अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा के फजल व करम से मैं भी यहाँ खैरियत से हूँ। आज मैं आप लोगों को ज़रा अपना कुछ बताना चाहूँगी कि सबसे पहले तो ये कि जिस तरीके से मुहर्रम हराम का महीना गुजरा है, बहुत ही बाबरकत महीना, और अब जो है शहादतों का भी सिलसिला जो है आए जा रहा है। यानी कि जैसे आप जानते हैं कि मुख्तलिफ अहले बैत अलैहिस्सलाम की जो मखसूस दिन होते हैं उनमें उनका जिक्र किया जाता है। अब जब हम लोग छोटे थे तो उस वक़्त तो हमें इतना इल्म नहीं होता था, और जब भी कोई शिया हजरात वग़ैरह उनके घरों से मातम की आवाज़ आती थी या कुछ भी उनके यहाँ से तबरुक वगैरह आता था तो हम लोग बड़ी हैरत करते थे, हमें थोड़ा सा एक अजीब सा लगता था। लेकिन अब यकीन जाने अब बड़ा अच्छा लगता है, और अब दिल चाहता है कि हम उनकी महफिलों में जाएं और महफिलों में जाकर देखें। तो ये तो अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है कि इस दर पे ना कोई शिया रहा, ना कोई सुन्नी, ना कोई वहाबी, ना अहले हदीस। लेकिन मसला ये है कि जिसके अगर दिल में अहले बैत की मोहब्बत आ जाए तो उसका जो दिल है वो पाको पाकीज़ा हो जाता है। फिर उसको ये फिक्र नहीं रहती कि वो शिया है या सुन्नी है, बस उसको अहले बैत की मोहब्बत और उनका करम मिल जाए तो दुनिया मिल जाती है। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, परवरदिगार आलम ने मुझको चुना कि मैं अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत से सरशार हुई। मैं कैसे सरशार हुई, कैसे मेरी ज़िंदगी बदली, बहुत लंबी जर्नी है। इंशाअल्लाह वक्त मिला तो फिर कभी जिक्र करेंगे। आज मैं आप लोगों के सामने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इसको सुनकर खुद भी इस चीज को समझेंगे और दूसरों को भी समझाएंगे। तो चलिए वीडियो की तरफ। इस प्लेनेट अर्थ पे किसी हदीस में कुरान के लिए वो तारीफी कलिमात नहीं जो गदीर खुम की हदीस में है। आप अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? पहली भारी चीज अल्लाह की किताब है, इसमें हदायत है, इसमें नूर है, ये अल्लाह की रस्सी है, जो इसे पकड़ेगा हदायत पर होगा, जो छोड़ देगा वो गुमराह हो जाएगा। ज़ैद इब्न अरकम कहते हैं इसके बाद नबी अलैहिस्सलाम हमें बार बार किताबुल्लाह के ऊपर एम्फसाइज करते रहे, अल्लाह की किताब, अल्लाह की किताब, अल्लाह की किताब। और फिर फरमाया दूसरी भारी चीज मेरे अहलुल बैत हैं, मैं अपने अहलुल बैत के मामले में तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूं, मैं अपने अहलुल बैत के मामले में तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूं, मैं अपने अहलुल बैत के मामले में तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूं। 3 दफा फरमाया, लेकिन उम्मत बिल्कुल उलट चली, ना कुरान को पकड़ा, ना अहलुल बैत को जिंदा छोड़ा। वेलकम बैक टू माय चैनल हक्कास्तान। आप लोगों ने जिस तरीके से इंजीनियर मोहम्मद अली की बात सुनी, बहुत ही इन्होंने बिल्कुल बजा फरमाया है कि परवरदिगार आलम की किताब को जो थामेगा वो राह रास्त पर चल निकलेगा, वो गुमराही से दूर हो जाएगा। और परवरदिगार आलम उसका हाथ ऐसे थामेगा कि वो किसी भी मुश्किल में होगा उसको खुद ही से परवरदिगार आलम निकाल देगा उस मुश्किल से। लेकिन इसके साथ साथ नमाज और कुरान अपनी जगह। अब आप लोगों ने देखा है कि आप लोग चले जाएं सुन्नी मसाजिद में, चले जाएं सुन्नी भाई जो है हमारे मेरे भाइयों की तरह, मतलब ऐसे के ज़ाहिर मैं तो हुई उस तरह की, तो मैं अपने भाइयों के खिलाफ तो कोई बात कर नहीं सकती। लेकिन अगर हम सुन्नी मसाजिद में जाएं तो आप पाबंदी वक्त देखें, नमाज के लिए दौड़े चले जाते हैं। जैसे ही अजान होती है हमारे सुन्नी बरादरान भाई सब के सब तेजी से, तेज रफ्तारी से मस्जिदों की जानिब जाते हैं, तरावी के वक्त पाबंदी करते हैं, तरावियाँ पढ़ते हैं। तो यानी उन्होंने कुरान और नमाज को थामे हुआ है। और अगर हम अपने शिया बरादरान के साथ जाते हैं, उनको देखते हैं, उनको अगर हम उन पर नज़र डालते हैं, जो हमारे भाई हैं, क्योंकि सुन्नी शिया सब भाई भाई हैं, तो जो है वो भी हमारे भाइयों की तरह है। शिया भाई जो है उनको हम गौर से अगर देखें उनकी, तो वो लोग मजालिसों में, नोहे में, मातमों में इतना मसरूफ़ हो जाते हैं कि वो नमाज और कुरान को छोड़ देते हैं। अब सवाल अब यहाँ पर जो मैं आपको लेकर आई हूँ असल नुक्ते पर, वो यहाँ पे मैं किसी के ऐब नहीं गिनवा रही, लेकिन मैं आपको एक मसले की तरफ रुजू करा रही हूँ। इनमें से मैं ये नहीं कह रही कि सब के सब ऐसे हैं, मैं बता रही हूँ इनमें से 30% लोग ऐसे हैं या 40% लगा लें
کیونکہ ابھی ہم بات جو ہے پوری اس کی نہیں کر رہے کہ ہر کوئی شیعہ ایسا ہے، ہر کوئی سنی ایسا ہے، بات کر رہے ہیں مختلف ایک کچھ فیصد لوگوں کی۔ تو اب دیکھیں، اب جیسے سنی برادران جو ہیں گے وہ تیزی سے نماز قرآن کو تو پڑھ لیتے ہیں، لیکن کچھ کے دل میں، میں پھر بولوں گی کچھ کے دل میں، کیونکہ میرے جو فالوورز ہیں وہ مجھے بار بار یہی بولتے ہیں کہ آپ ہی ہم سنی ہیں مگر ہمارے دل میں اہل بیت کی محبت ہے، اور ہو سکتی ہے، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ سنی ہونا جو ہے اہل بیت سے کوئی نفرت کی علامت ہے، کوئی ایسا معاذ اللہ توبہ استغفار ایسا کچھ نہیں ہے۔ لیکن اب دیکھیں، اب جن کے دل میں محبت نہیں ہے اہل بیت کی، تو ایسے نماز اور قرآن کا فائدہ نہیں ہے، بیکار ہیں یہ سب چیزیں، کیونکہ دل میں جب رسول اللہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے محبت نہیں ہوگی تو یہ نماز روزے کسی گنتی میں نہیں آئیں گے۔ دوسری جانب اگر ہم شیعہ حضرات کو دیکھیں کہ اگر شیعہ حضرات مجلس و ماتم اور یہ سب نوحے وغیرہ کی اگر پابندی کر رہے ہیں اور اول وقت میں نماز نہیں پڑھ رہے، قرآن کی تلاوت نہیں کر رہے، کچھ فیصد، یہاں پہ بھی پھر کلیئر کروں، کچھ فیصد لوگوں کی بات کی جا رہی ہے، یہاں پر کامنٹ میں یہ نہیں آ جائے کہ آپ نے سب کو برا کہا، ہم نے سب کو نہیں کہا، کچھ تو بہت ایسے ہیں جن کے دل میں اہل بیت کی محبت ہے اور جو ہے نماز و قرآن کی پابندی بھی کرتے ہیں۔ سنی افراد کچھ ایسے ہیں اور کچھ شیعہ افراد ایسے ہیں جو نماز اور قرآن کے ساتھ ساتھ یہ جو ہے عزاداری یہ بھی سنبھالے ہوئے ہیں۔ لیکن ایک کچھ شیعہ حضرات کو دیکھا جائے تو وہ مجلس و ماتم اور ان دیگر رسومات میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ نماز اور قرآن کو بھول جاتے ہیں، تو ان کا یہ فعل بھی کسی عمل میں نہیں آئے گا، کسی چیز میں فائدہ نہیں ہوگا۔ کیونکہ آپ خود سوچئے کہ اگر جنت کا سردار حضرت حسین علیہ السلام ہے، اگر جنت کی شہزادی جناب فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے، تو کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ بنا نمازی کو، بنا قرآن پڑھنے والے کو کہیں گی کہ ہاں تم مجھ سے محبت کرتے تھے، جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہاں، اگر ان کے دل میں اگر ان کی محبت ہے، یعنی حسین علیہ السلام کی محبت ہے، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی محبت ہے، اہل بیت کی محبت ہے، رسول پاک کے گھرانے سے محبت ہے، تو پھر نماز اور قرآن کے ساتھ سیدھا جنت کا ٹکٹ مل جائے گا۔ لیکن اگر نماز اور قرآن تو ہاتھ میں ہے، مضبوطی سے تھاما ہوا تھا، اور اگر کہیں کہ حضرت حسین سے یا رسول پاک سے کہا جائے ہم تو نماز اور قرآن تو پڑھتے تھے لیکن آپ کے گھرانے سے محبت نہیں کرتے تھے، تو ہم تو نماز و قرآن پڑھتے تھے، ہمیں جنت میں جانے دو، تو ہرگز نہیں ہوگا، ایسا بھی نہیں ہوگا۔ رسول پاک کہیں گے کہ کیوں تم نے اہل بیت سے محبت نہیں کی؟ تو یہ نماز اور قرآن کس چیز کے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں بھی اہل بیت کا ذکر کیا ہے۔ تو اس چیز کو سمجھیے کہ نماز اور قرآن کے ساتھ ساتھ اہل بیت علیہ السلام کی محبت بھی بہت ضروری۔ نماز قرآن اور ساتھ ساتھ اہل بیت کی محبت، یعنی قرآن اور نماز، قرآن اور اہل بیت کو تھام لو۔ تو مجھ کو اجازت دیجیے، اور اگر آج کی میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو کامنٹ میں ضرور مجھے بتائیے گا، لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔